बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस सबसे बड़ी और धमाकेदार खबर के साथ आज फिर हाज़िर खिदमत हैं। फार्म 47 वाली हुकूमतें चंद माह की मेहमान चारों हाई कोर्ट्स इस्लामाबाद हाई कोर्ट के साथ खड़ी हो गई हैं और रजीम चेंज ऑपरेशन जो है रिवर्स करने का फैसला हो चुका है और कप्तान को मुबारकबादें आना शुरू हो गई हैं बैरून मुल्क से भी और अडयाला जेल में भी अपने साथी कैदियों से। बैरून मुल्क से कहां से मुबारकबादें आई हैं और उनमें क्या कहा गया है, बड़ी बड़ी अहम और एक्सक्लूसिव तफसील आपके लिए आज हम लेकर आए हैं नाजरीन। लेकिन वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप जल्दी जल्दी जिन दोस्तों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि हमारी ऐसी ही एक्सक्लूसिव वीडियोस सबसे पहले खबर देने का जो हमारा एजाज़ है, जो ऐसी वीडियोस हैं जो सबसे पहले आपके लिए धमाकेदार खबरें लेकर आती हैं, वो आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। तो नाज़रीन, आज इन सनसनीखेज सवालात के जवाबात हम आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले ये खबरें हम आज आपको दे रहे हैं, बड़ी एक्सक्लूसिव खबर है नाज़रीन कि फार्म 47 वाली वफाकी हुकूमत, फार्म 47 वाली पंजाब हुकूमत और फार्म 47 वाली बलूचिस्तान हुकूमत अब कितने महीनों की मेहमान रह गई है। बहुत बड़ा सवाल नाज़रीन। पाकिस्तान के दो अजीम दोस्त ममालिक के गारंटर बनने के बाद इमरान खान की फौजी इस्टेब्लिशमेंट से जो सुलह हुई है, इसके तहत 2.5 साल पहले किए गए रिजीम चेंज ऑपरेशन को रिवर्स करने का बाज़ाब्ता प्रोसेस कब शुरू हो जाएगा, दूसरा बड़ा ज़ोरदार सवाल। नाज़रीन, आज सुप्रीम कोर्ट में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के खत पर अज खुद नोटिस केस की जो समाअत हुई, इसमें साफ नज़र आ गया है कि मुल्क की बाकी चारों हाई कोर्ट्स भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के खत की तस्दीक कर रही हैं और उसके साथ डट कर खड़ी हो गई हैं। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जो ये बेंच समाअत कर रहा है, उसके 6 में से 4 जजेस ने भी आज वाज़े तौर पर अपना माइंड जाहिर कर दिया है और इनकी तरफ से आला अदालतों में डाले जाने वाले दबाव का इदारा जाती रद्द-ए-अमल देने के अज़्म का इजहार किया गया है। और जस्टिस मंसूर अली शाह ने 6 जजों के खत पर अज खुद नोटिस केस की इस समाअत को गोल्डन अपॉर्चुनिटी यानी सुनहरी मौका भी करार दे दिया है। जस्टिस अतहर मिनल्ला ने भी जस्टिस बाबर सत्तार और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के खत लिखने वाले तमाम जजेस के हवाले से वाज़े रिमार्क्स दिए हैं और उनकी एलानिया सपोर्ट भी की है उनके मौक़िफ़ की। तो नाज़रीन, ये समाअत चूँकि लाइव टेलीकास्ट हुई इसलिए आपने देख ही ली होगी। मज़ीद ये कि समाअत में दिए गए रिमार्क्स पर हम अपनी पिछली वीडियो बना चुके हैं जो इस वक्त टाइम लाइन पर मौजूद है, इसलिए हम वो सारी गुफ्तगू रिपीट नहीं करेंगे। अगर दोहराएंगे तो बहुत रेपुटेशन हो जाएगी और आप बोर होंगे और वीडियो भी लंबी हो जाएगी और फिर आपके एतराज़ात आएंगे रिमार्क्स की सूरत में भी और व्हाट्सएप मैसेजेस की सूरत में भी। तो इसलिए हम आगे चलते हैं इस बड़ी धमाका खेज खबर के अंदर की जो खबर है, क्विकली उसी की तरफ चलते हैं और बड़ी खबरें आपके साथ शेयर करते हैं कि ये जो बहुत बड़ा खामोश इनकलाब आ गया है, इसके हवाले से अडयाला जेल में मौजूद इमरान खान और उनके साथ कैद शाह महमूद कुरैशी और चौधरी परवेज़ इलाही का रद्द-ए-अमल क्या है और खुद खान के चेहरे की चमक और ज़ेरे लब मुस्कुराहट क्या कहानी सुना रही है। नाज़रीन, इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि रावलपिंडी इस्लामाबाद के पावर कॉरिडोर्स में मौजूदा हुकूमत की मुद्दत मुलाजमत के हवाले से क्या गुफ्तगू हो रही है और इसे कितने महीनों की मेहमान करार दिया जा रहा है। इसको हम मुद्दत इक़्तिदार नहीं कहेंगे क्योंकि ये मुद्दत मुलाजमत है कि जिस तरह शर्मनाक तरीके से इन्होंने एक मुलाजमत करने के अंदाज में ये हुकूमत हासिल की है, क्योंकि ये मुंतखब हुकूमत तो है नहीं, फार्म 47 वाली हुकूमतें हैं। नाज़रीन, सबसे पहले ये खबर हमने ब्रेक की थी, आपको नाज़रीन याद होगा जो हमारे पुराने नाज़रीन हैं,
کہ عظیم دوست ممالک چین اور سعودی عرب کی طرف سے جاری دوستانہ دباؤ کے تحت پاکستانی اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کے درمیان جاری تنازع کا پرامن حل نکل آیا ہے اور فارم 47 والی حکومتوں کی قربانی عید قربان کے آگے پیچھے کرنے کا اصولی فیصلہ کر لیا گیا ہے، اور زیادہ چانسز یہی ہیں کہ عید قربان سے چند روز پہلے یا چند روز بعد یہ فیصلہ سامنے آ جائے گا۔ ناظرین، اس لیے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ فارم 47 والی یہ حکومتیں اب صرف 2 سے 3 مہینے کی مہمان رہ گئی ہیں۔ جی ناظرین، بڑی خبر ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں کہ یہ جو فارم 47 والی حکومتیں ہیں یہ اب صرف 2 سے 3 مہینے کی مہمان رہ گئی ہیں۔ یہ سارا پروسیس کیسے مکمل ہوگا، اس کا روڈ میپ بھی طے کر لیا گیا ہے، جس کا ہم 1 ماہ پہلے سے آپ سے ذکر کر چکے ہیں اور ذکر کرتے آ رہے ہیں، اور اس حوالے سے ہماری کئی ویڈیوز ٹائم لائن پر موجود ہیں، آپ جا کر دیکھ سکتے ہیں۔ ناظرین، جب اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 جج صاحبان نے سپریم جوڈیشل کونسل کو خط لکھا تھا تو آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ راولپنڈی کے کمشنر نے جو پریس کانفرنس کی ہے وہ بھی نون لیگ کی ضد کا ری ایکشن ہے، جو وہ مرکز اور پنجاب میں حکومت سازی کے دوران اپنے جائز ناجائز مطالبات منوانے کے لیے کر رہی تھی اور پیپلز پارٹی کی کچھ شرائط نہیں مان رہی تھی، اور جو ہی نون لیگ راہ راست پر آئی اور اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے آفر کی جانے والی پرانی تنخواہ پر کام کرنے پر آمادہ ہو گئی تو کمشنر راولپنڈی نے اپنے موقف کو ڈپریشن اور بلڈ پریشر کا نتیجہ قرار دے کر تمام الزامات واپس لے لیے۔ لیکن پھر یوں ہوا کہ نون لیگ نے ایک بار پھر مستی شروع کر دی اور وفاقی وزارت خزانہ، وفاقی وزارت داخلہ اور وفاقی وزارت خارجہ کے اختیارات کے استعمال پر دوبارہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ سینگ پھنسا لیے۔ اس دوران پی سی بی کی چیئرمینی پر ہاتھ صاف کرنے کی بھی کوشش کی گئی اور وفاقی کابینہ کی مختلف اعلیٰ سطح کی کمیٹیوں کی ممبرشپ پر بھی ہاتھ صاف کرنے اور اسٹیبلشمنٹ کے لائے ہوئے گنتی کے 2-3 وزراء کو کمیٹیوں سے نکالنے کی سازشیں بھی کی جاتی رہیں، اور ان سازشوں پر بھی ہم آپ کو ویڈیو بنا کر خبردار کیا کرتے تھے کہ یہ جو لڑائی شروع ہو گئی ہے اس کا انجام بھی کوئی چونکا دینے والا ہی نکلے گا، اور وہ چونکا دینے والی صورتحال اب آپ کے سامنے آ گئی ہے۔ ناظرین، جب فوجی قیادت کی طرف سے کچھ مزاحمت دکھائی گئی تو جی ایچ کیو کو بلیک میل کرنے کے لیے رانا ثناءاللہ، خواجہ سعد رفیق اور میاں جاوید لطیف جیسے اپنے اوپننگ بیٹسمین کو چوکے چھکے مارنے کے لیے لانچ کر دیا گیا، جنہوں نے اسٹیبلشمنٹ خاص طور پر آئی ایس آئی پر سنگین الزام تراشی شروع کر دی، اور اسی واردات میں جنگ اور جیو کے سینئر صحافیوں کو بھی شامل کر لیا گیا۔ یہ تو ابھی چند ہفتے پہلے کا واقعہ ہے ناظرین، اور پھر آپ کو یاد ہوگا کہ جب قصور بہت بڑا ہو جائے تو پھر اس کی سزا بھی بڑی ہو جاتی ہے۔ یا ایک بار پھر سن لیں، کیونکہ یہ جو آخری پیرا بھی ہم نے بیان کیا ہے یہ سمجھ لیں کہ اونٹ کی کمر پر آخری تنکا تھا، جس کے بعد پھر یہ فیصلہ کر لیا گیا کہ ہن معافی نہیں دینی۔ ناظرین، جب فوجی قیادت کی طرف سے کچھ مزاحمت دکھائی گئی کمیٹیوں کے مسئلے پر اور وفاقی وزراء جو 2-3 وفاقی وزارتیں اسٹیبلشمنٹ کے پاس تھی ان کے اختیارات کے استعمال کے معاملے پر، تو جی ایچ کیو کو بلیک میل کرنے کے لیے رانا ثناءاللہ، خواجہ سعد رفیق اور میاں جاوید لطیف جیسے اپنے اوپننگ بیٹسمین نون لیگ نے لانچ کر دیے، جنہوں نے اسٹیبلشمنٹ خاص طور پر آئی ایس آئی پر سنگین الزام لگائے اور الزام تراشی شروع کر دی۔ آپ کو یاد ہوگا جاوید لطیف نے حامد میر کے پروگرام میں کہا کہ جناب شیخو پورہ کی 5 قومی اسمبلی کی نشستیں 90 کروڑ میں آئی ایس آئی کے لاہور میں موجود آفیسر نے بیچی ہیں، اور جو جنگ میں کالم لکھوایا گیا سہیل وڑائچ صاحب سے، اس میں کہا گیا کہ بلوچستان اور سندھ کی جو قومی اور صوبائی اسمبلیوں کی نشستیں ہیں
وہ अशरफियाँ देकर खरीदी और अशरफियाँ लेकर बेची गई हैं। और इस हवाले उन्होंने भी वाज़ेह इशारे किए ISI की तरफ, सबसे बड़े और ताकतवर इदारे को किस तरीके से इन लोगों ने फिर रगेदा और किस तरीके से बदनाम किया। एक तरफ खुद ही हुकूमत में थे, एक तरफ खुद ही ये उस वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कानूनी और आइनी तौर पर ISI के समझ लें कि इंचार्ज और सरबराह भी हैं, और फिर उसी अपने ही एक अदारे को, अपने ही एक एजेंसी को उनकी अपनी पार्टी के लोग एलानिया न्यूज़ चैनल्स पर बैठकर और अखबारात में कालम छाप कर बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये वो जुर्म था जिसकी फिर माफ़ी तलाफ़ी अब होती हुई नज़र नहीं आ रही। नाज़रीन, फौजी क़यादत ने एक पूरा हारा हुआ इलेक्शन जितवाकर नून लीग की झोली में डाल दिया था। नून लीग को ये इतना बड़ा एहसान याद न रहा और उसने चंद वजारतों और चंद कमेटियों की रुकनियत पर फौज के साथ सींग फंसा लिए, जिस पर डीप इस्टेब्लिशमेंट ने फैसला कर लिया कि अब माफ़ी नहीं दी जाएगी। चुनाचे फिर यूं हुआ कि जिस तरह कमिश्नर रावलपिंडी का ज़मीर अचानक जागा था, इसी तरह इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जज साहिबान को भी अचानक ये याद आ गया कि अदलिया पर डाले जा रहे दबाव से निजात के लिए सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को ख़त भी लिखा जा सकता है। नाज़रीन, हमने इस ख़त के मौसूल होते ही ज़राए के हवाले से आपको बता दिया था कि ये हक गोई भी इक़्तिदार व इख्तियार के असल मालकान के इशारे पर की गई है, यानी कि डीप इस्टेब्लिशमेंट के इशारे पर। आपको याद होगा, जो हमारी वीडियोस बाकायदगी के साथ देखते हैं, कि हमने उन्हीं दिनों में कह दिया था कि इसके पीछे भी एक बड़ी गेम है। और अब आज जब ये राज खुला है कि मुल्क की बाकी चारों हाई कोर्ट्स भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट्स वाली लाइन पर चल पड़ी हैं और उन्होंने जो ख़त लिखे हैं, जो उनसे जवाब मांगा, जो उनसे मौक़िफ़ मांगा गया था, और उसके जवाब में उन्होंने जो तहरीरी मौक़िफ़ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और इस बेंच को जो ये समाअत कर रहा है, खुद नोटिस के समाअत, उनको जो ख़त लिखे हैं, इन तमाम हाई कोर्ट्स ने, जो चारों हाई कोर्ट्स हैं, इस बात की तस्दीक कर दी है कि जो कुछ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जज साहिबान कह रहे हैं, हमारा भी वही मौक़िफ़ है। हम पर भी दबाव डालकर फ़ैसले लिए गए, फ़ैसले लिए जाते रहे और फ़ैसले लिए जाने की कोशिशें हो रही हैं। नाज़रीन, तो अब नून लीग के हाथों के तोते उड़ गए हैं कि पूरी अदलिया खम ठोंक कर उनके इस हुकूमत के और इस सिस्टम के ख़िलाफ़ खड़ी हो गई है, और उन्हें अब ये समझ आ गई है कि अब की बार शायद उन्हें गलती की माफ़ी नहीं मिलेगी। नाज़रीन, मुल्क की 5 हाई कोर्ट्स का किसी एक मामले पर यकजा और इकट्ठे हो जाना कोई मामूली बात नहीं है। ये बहुत बड़ी गेम के बगैर नामुमकिन है। जो लोग पाकिस्तान की सियासत को समझते हैं, जो लोग तीसरी दुनिया के ममालिक की सियासत को समझते हैं, उनके लिए ये समझना या इस बात पर, इस नुक्ते पर पहुंचना कोई रॉकेट साइंस नहीं, कोई मुश्किल नहीं है कि पाकिस्तान की 4 हाई कोर्ट, 5 हाई कोर्ट्स हैं, एक इस्लामाबाद हाई कोर्ट और चारों सूबों की हाई कोर्ट्स, वो सब एक नुक्ते पर इकट्ठी हो गई हैं कि जनाब हम पर दबाव डालकर फैसले लिए जाते हैं। और सब ने रिटर्न लिख कर दिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का भी खत गया, आपको याद होगा नाज़रीन, और बाकी चारों हाई कोर्ट से जब इस बेंच ने ओपिनियन यानी राय ली है, तो उन्होंने भी खत लिखकर ये सारा कुछ कह दिया है। यानी कोई जुबानी बात नहीं कि जिससे आप कल को मुकर जाएंगे, कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं है जिस पे आप कह देंगे जनाब हमने जज्बाती होकर ये कर दिया था। आपने एक रिटर्न लिख कर दे दिया है। तो ये बहुत बड़ा समझ लें कि एक दावा दायर हो गया है हमारी सुप्रीम कोर्ट में। किसके खिलाफ? एजेंसियों के खिलाफ। किसके खिलाफ? हुकूमत के खिलाफ। और हुकूमत किसकी है? फॉर्म 47 की। तो एक नाजायज़ हुकूमत नाजायज़ काम कर रही है और इस पर इत्तफाक राय हो गया है आला अदालतों का। तो उसका रद्द-ए-अमल आप सोचें कि क्या होगा और ये आगे क्या होने जा रहा है। ये हम आपको फिर तवज्जो दिलाते हैं कि मुल्क की 5 हाई कोर्ट्स का किसी एक मामले पर यकजा हो जाना किसी बहुत बड़ी गेम के बगैर नामुमकिन है, क्योंकि पाकिस्तान की मुक़तदरा अभी इतनी कमज़ोर नहीं हुई कि इसके ना चाहते हुए मुल्क की तमाम आला अदालतें एक बाग़ियाना एजेंडे पर डट कर खड़ी हो जाएं। बाग़ियाना एजेंडे को आप इन्वर्टेड कामा समझें
کہ یہ بظاہر باغیانہ ہے لیکن انہی کی نوکری کی جا رہی ہے، انہی کے کہنے پہ یہ ساری گیم چل رہی ہے۔ نقطے کو سمجھیں آپ۔ ناظرین، ہم اپنی سابقہ ویڈیوز میں آپ کو یہ خبر بھی دے چکے ہیں کہ نہ صرف اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کے ساتھ پوری عدلیہ خم ٹھونک کر کھڑی ہو جائے گی، بلکہ فارم 45 اور فارم 47 کے حوالے سے بھی منصفانہ اور آزادانہ فیصلے دینا شروع ہو جائے گی۔ جن دوستوں نے ہماری سابقہ ویڈیوز دیکھی ہوئی ہیں انہیں یاد ہوگا کہ ہم نے یہ اسی وقت پیش گوئی کر دی تھی کہ یہ جو 6 ججز کا خط آیا ہے اسے 6 ججوں کا خط نہ سمجھا جائے، بلکہ یہ باقی عدالتوں سے بھی اسی قسم کا موقف آ جائے گا، اور پھر صرف موقف نہیں آئے گا، اس کے بعد پھر عدالتیں کیا کریں گی؟ چونکہ تمام جو فارم 45 والے کیسز ہیں وہ الیکشن ٹریبیونلز میں ہیں، اور وہ الیکشن ٹریبیونلز جو ہیں وہ ایک ایک رکنی الیکشن ٹریبیونلز ہیں، اور ان کے جو جج ہیں وہ انہی ہائی کورٹ سے لیے گئے ہیں۔ یعنی یہ ساری گیم جو ہے فارم 45 اور فارم 47 کی وہ ہائی کورٹ کے ججوں کے ہاتھ میں ہے۔ وہ پہلے وہ الیکشن ٹریبیونل فیصلے دیں گے، اور ان فیصلوں کے خلاف اپیلیں پھر ہائی کورٹ میں جائیں گی، پھر ہائی کورٹ فیصلے دیں گی، اس کے بعد پھر یہ سپریم کورٹ میں جائیں گی۔ تو اس لیے آپ سمجھ لیں کہ جو معاملہ ہے وہ گڑبڑ ہے، اور ان کا جناب کیا کہتے ہیں کہ ہاتھ پاؤں کاٹنے کا وقت قریب آ گیا ہے، اور یہ کام عدالتوں کے ذریعے ہوگا، اور جو کام عدالتیں کر دیں گی اس کے خلاف پھر اپیل بھی کہیں نہیں ہوتی۔ ناظرین، میاں نواز شریف سے اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق تک، اور وزیر اعظم شہباز شریف سے وزیر اعلیٰ مریم نواز تک قومی و صوبائی اسمبلیوں کے 200-250 ارکان اور موجودہ حکومتوں کے اہم ترین عہدے داران فارم 47 والے ہیں۔ یہ بات آپ سوچ لیں، اور پھر آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ حکومت ریت پر کھڑی ہے، اس کے پاؤں ریت پر ہیں، اور پانی کی کوئی جیسے ہی بڑی لہر آئے گی ان کے پاؤں کے نیچے سے ریت کھسک جائے گی، اور وہ سونامی تقریباً تیار ہو رہا ہے۔ اور فارم 47 اور فارم 45 کے معاملات کے حوالے سے آپ دیکھیں گے کہ کس طریقے سے رزلٹ ابھی سامنے آ جاتا ہے۔ تو ناظرین، اس دوران اگر نون لیگ نے اسٹیبلشمنٹ سے ایک بار پھر رحم کی بھیک مانگ لی، اور اسٹیبلشمنٹ ایک بار پھر رعایت کرنے پر تیار ہو گئی، تو آپ دیکھیں گے کہ موجودہ حکومتوں کو اگست تک یا ستمبر تک کام کرنے کا وقت دے دیا جائے، لیکن اگر ایسا نہ ہوا تو پھر اکتوبر میں نئے عام انتخابات کا بھی فیصلہ ہو سکتا ہے، یا پھر ان فارم 47 والی حکومتوں کا دھڑن تختہ کر کے فارم 45 والی نئی حکومتوں کا قیام بھی اگلے 2-3 ماہ کے دوران عمل میں آ جائے گا۔ ناظرین، ذرائع کا کہنا یہ ہے کہ عمران خان کو سعودی عرب اور چین سے اگلے 10 برس کے اقتدار کے حوالے سے مبارکبادیں موصول ہو چکی ہیں، اور چودھری پرویز الہی اور شاہ محمود قریشی سے گپ شپ لگانے کے حوالے سے جاری سختی اور پابندیاں بھی ختم کر دی گئی ہیں۔ خان زیر لب مسکرا رہا ہے، اور ساتھی قیدیوں سے بھی مبارکبادیں وصول کر رہا ہے۔ آپ بھی ناظرین مٹھائیاں بانٹنے کی تیاری کر لیں، کیونکہ اگلے 40 سے 50 روز میں یا تو فارم 45 والی حکومتیں قائم ہونے والی ہیں، یا پھر ستمبر اکتوبر میں نئے عام انتخابات کا اعلان ہونے والا ہے انشاءاللہ العزیز۔ اسی بڑی خوشخبری کے ساتھ آج اجازت دیجیے، ایسے ہی ایکسکلوسیو ویڈیوز لے کر ہم جلد دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے۔ آپ اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح میں رہنے والے تمام اہل وطن کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔